अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम अशरफ चौधरी है और मैं एक सेल्स ट्रेनर हूँ। इस वक्त मैं अपने एक बहुत अच्छे दोस्त जिनको आप सारे जानते हैं, इस वक्त वो पाकिस्तान की यूथ के लिए एक नया क्रश हैं। उनका नाम है कासिम अली शाह। कासिम अली शाह के साथ मेरी रेगुलर सिटिंग्स होती हैं और इस वक्त हम चाय पिए और काफ़ी देर से हम गपशप कर रहे थे। हमारी रेगुलर सिटिंग्स होती हैं कासिम और मेरी। दोस्त से ही आप पहचाने जाते हो कि जिस तरह के आपके दोस्त होते हैं वैसे ही आपका कैरेक्टर होता है। मैं अक्सर अपनी वर्कशॉप्स में भी कहता हूं कि आप मुझे अपने 10 दोस्तों का प्रोफाइल बता दें और मैं बता दूंगा कि आप अगले 5 सालों में आप कहां होंगे। तो कासिम अली शाह मेरे उन करीबी दोस्तों में से हैं जिनके साथ हमारा कोई कमर्शियल इंटरेस्ट नहीं होता, लेकिन सिर्फ हम गपशप के लिए और मोटिवेशन के लिए और विजडम के लिए हम मिलते रहते हैं एक दूसरे के साथ। आज मैं कासिम से पूछ रहा था कि कासिम मुझे ये बताएं कि आपके नज़दीक कामयाबी किसको कहते हैं, सक्सेसफुल लोग कौन होते हैं। तो कासिम ने बड़ी ज़बरदस्त उस पर डिस्कशन की मेरे साथ एंड आई वाज रियली इंस्पायर्ड। तो मैंने सोचा कि यार ये जो बात है ना जो कासिम ने मेरे साथ की है, ये ऐसा ना हो कि मैं जब अपने लफ्ज़ों में लोगों को बताऊंगा तो कुछ चीज़ें मैं मिस कर जाऊं। तो मैं डायरेक्ट फ्रॉम द हॉर्सेस माउथ आपके साथ शेयर करूंगा। तो मैं इस वक्त कैमरा कासिम अली शाह की तरफ करूंगा और आपके अगर कोई क्वेश्चन भी हों आप नीचे ज़रूर आप नोट करते जाइएगा, लिखते जाइएगा। तो कासिम को फिर मैं बताता जाऊंगा कि इस तरह के क्वेश्चंस आ रहे हैं। तो बेसिकली कासिम साहब हमें ये बताएंगे, कासिम अली शाह, कि कामयाबी कहते किसको हैं। कासिम साहब इस वक्त आप मेरे फैंस के साथ हैं और जनाब अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले अशरफ साहब का बड़ा बड़ा शुक्रिया। अशरफ साहब कहते तो ये हैं कि जी मैं उनका दोस्त हूँ, लेकिन रियलिटी ये है कि मैंने बड़ा कुछ सीखा है। मैं एक मेंटोर भी मानता हूँ, इनको टीचर मानता हूँ। एक ज़बरदस्त इंसान है, वाकई एक ऐसे इंसान है कि जिनकी कंपनी, जिनके साथ हमेशा बैठ के उठने को दिल नहीं करता। हर दफ़ा नई बातचीत होती है, हमारी फ्रिक्वेंसी बड़ी मैच करती है। बड़े ऐसे आइडियाज़ और बड़े ऐसे कंसेप्ट्स हैं जो हम इकट्ठे बैठते हैं और गप लगाते हैं, तो एक नई एनर्जी लेके। मैं बड़ा थका हूँ, बिल्कुल सच बताऊँ, चोइसा को मैं कह नहीं सका। मैं शदीद थकावट में था, पूरा दिन मैंने काम किया, पिछला दिन बड़ा काम था, नींद मेरी आज कम थी। इस लम्हा मुझे इस वक्त बिल्कुल महसूस नहीं हो रहा कि मैंने इतना काम किया है, इतनी स्ट्रगल की है, इतनी एफर्ट की है। वजह क्या है? कंपनी ज़बरदस्त हो तो यकीन करें थकावटें उतर जाती हैं, स्ट्रेस ख़त्म हो जाती है। जो अब बात कर रहे थे चोई साहब अभी के कामयाबी क्या है और कामयाबी के हवाले से मेरी जो राय है, क्या है, मेरी ऑब्जर्वेशन है वो क्या है, तो वो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि कामयाबी की कोई ऐसी डेफिनेशन नहीं है जिस पे सारे के सारे एग्रीड कर दें। किसी के मुताबिक कामयाबी कुछ है, दूसरे को बदल लें तो कामयाबी कुछ है। कल्चर, वैल्यूज़, स्टैंडर्ड्स, बेंचमार्क हर सोसाइटी के, हर माशरे के, हर शख्स के, हर ख़ानदान के मुख्तलिफ हैं। मुल्क बदलने तो शायद डेफिनेशन बदल जाती है, लेकिन एक जो दुनिया में कह लें एक मिथ पाया जाता है, बहुत सी दुनिया और ख़ुसूस पाकिस्तान में ऐसा ज़्यादा है, इंडो पाक में कह लें, वो ये कि कामयाबी की डेफिनेशन लोग सिर्फ पैसा कमाना समझते हैं। इसकी बहुत बड़ी वजह तो एक गुर्बत, महरूमी, कमी और वो एक कह लें कि माशरे में जो एक डिसिप्लिन नहीं है, सिस्टम के ना होने की वजह से जो माशी मसाइल हैं, उसकी वजह से सिर्फ और सिर्फ आंख जाती है तो वो माशी बेनिफिट, पैसे कमाने को कामयाबी समझा जाता है, जिसकी वजह से नुकसान बहुत ज़्यादा होता है। ये जो नुकसान है ये भी मेरी ऑब्जर्वेशन है और बहुत से लोगों को मैंने भी देखा, आपने भी देखा होगा, जो पैसा बड़ा कमा लेते हैं, बड़ी बड़ी गाड़ियों में फिर होते हैं, बड़ा कुछ उनके पास होता है, लेकिन उनके पास रिस्पेक्ट, मोहब्बत नहीं होती और उन लोग उनके दिल से इज़्ज़त नहीं करते। मैं समझता हूँ कि दिमागों को जीत लेना, माइंड्स को टच कर लेना, माइंड्स को विन कर लेना, ये तो शायद फिर आसान काम है, लेकिन दिलों को जीतना जो उनसा है वो बहुत बड़ा काम है। तो अगर आप अपनी ज़िंदगी में कामयाब हैं और आपकी सक्सेस की वजह से आपकी रिस्पेक्ट भी है, लोग आपसे मोहब्बत करते हैं, लोग आपका एहतराम करते हैं, लोग दिल से आपका एहतराम करते हैं। मैं और जो सब अभी हम बैठे हुए थे, यकीन कीजिए एक छोटा सा वाक़या इसमें मैं ऐड करता जाऊँगा। थोड़ी देर पहले कामरान रिजवी साहब हमें नज़र आए। कामरान साहब जो उनसे, वो पाकिस्तान के मारूफ ट्रेनर हैं। मैं उनसे बिल्कुल नहीं पढ़ा, शायद चोई साहब की कोई इंटरेक्शन, उनकी दोस्ती पुरानी होगी उनसे। यकीन कीजिए हम दोनों उठे हैं, हमने उठ के उनका एहतराम, उनके खड़े हो गए हैं, उनके साथ हमने सेल्फ़ी की रिक्वेस्ट की, सेल्फ़ी बनाई। और सेल्फ़ी बनाने की शायद आपको मेरी डेफिनेशन मेरे लेक्चर्स की वजह से पता हो कि मैं मिनिस्टर, किसी सियासतदान
ایسے بندے کے ساتھ میں تصویر بنانا پسند نہیں کرتا، لیکن عالم اور استاد کے ساتھ تصویر بنانا میں اعزاز سمجھتا ہوں۔ یقین کیجئے اسی وقت میں نے چوئی صاحب نے انہیں ریکویسٹ کی، ہم نے تصویر لے کر اس کے بعد پوسٹ کی، میری بھی پیج پہ موجود ہے، چوئی صاحب کے پیج پہ موجود ہے۔ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ جو بندہ عزت دار ہے وہ بڑا کامیاب ہے۔ یقین کیجئے پیسہ عزت کے مقابلے میں چھوٹی چیز ہے۔ جو لوگ سمجھ جاتے ہیں پیسہ بہت بڑی چیز ہے، وہ یہ جان لیں کہ پیسہ اس معاشرے میں شاید کئی ایسے پیشے شعبے ہیں جن کا میں نام یہاں لینا پسند نہیں کروں گا، ان کے پاس پیسہ بہت زیادہ ہوتا ہے، رسپیکٹ نہیں ہوتی، محبت نہیں ہوتی، دلوں کو نہیں چھوا ہوتا، دل سے لوگ ان کا احترام نہیں کرتے، دل سے لوگ ان کی عزت نہیں کرتے۔ دوسرے وہ تمام لوگ جن کو کریز ہوتا ہے، میں کیونکہ سول سروسز کو بڑا قریب سے جانتا ہوں، بڑا اچھا جانتا ہوں، پڑھانے کی وجہ سے بھی، انٹریکشن کی وجہ سے بھی، ایکسپوجر کی وجہ سے بھی، بہت سے لوگ کسی عہدے کو کامیابی سمجھتے ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم کسی اعلیٰ پوسٹ پہ ہیں تو بڑی بات ہے جی، اور کیا زبردست جون سا وہ ہماری کامیابی۔ حضور جب تک آپ پوسٹ پہ ہیں لوگ آپ کی عزت کریں گے، آپ کے ڈر کی وجہ سے، آپ کے ڈنڈے کی وجہ سے، آپ کے اس عہدے کی وجہ سے۔ جیسے ہی آپ پوسٹ سے اتریں گے، آپ عام انسان ان کے درمیان میں کھڑے ہوں گے، کوئی آپ کو پوچھے گا بھی نہیں۔ میں نے بڑے بڑے کامیاب آفیسرز کو، بظاہر کامیاب آفیسرز کو سیٹوں سے اترتے بعد میں فارغ ہوتے دیکھا ہے، اور دیکھا کہ ان کو پوچھنے کوئی نہیں آیا۔ سیٹ پہ بیٹھے تھے تو عید پہ کیکوں کے ڈھیر تھے، اور سیٹ سے اتر گئے تو یقین کریں وہ کیک چھوڑ اداسی کے ساتھ اپنے لان میں بیٹھ کے 3 دن پرانا باسی کیک کھا رہے ہوتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ یار یہ پتہ نہیں اب لوگ ہماری عزت نہیں کرتے۔ بنیاد یہ ہے کہ کامیابی کی ڈیفینیشن انہیں نہیں پتہ ہوتی کہ کامیابی دراصل آپ کا پیسہ کمانا تو کیونکہ ضرورت ہے، روٹی جڑی ہے، گھر جڑا ہے، فیسیں جڑی ہیں، تنخواہیں جڑی ہیں، ضرورت ہے، انکار نہیں کر رہا۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ عزت ہی کما لیں اور بھوکے مار جائیں، نہیں، پیسہ کمائیں، ضرورت ہے، لیکن صرف پیسہ نہ کمائیں۔ خدا کے لیے پیسہ ضرورت ہے، پیسے کو استعمال میں رکھیں، پیسے کو غلام بنا کے رکھیں، پیسے سے فائدہ اٹھائیں۔ امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ہر ایک رسپیکٹفل انسان بنے، عزت دار انسان بنے، اور اس کے لیے ضروری ہے، یہ پرانا روایتی مشہور ایک جملہ بولوں گا کہ عزت دار کی پہچان بھی عزت والا کر سکتا ہے۔ اگر آپ خود محبت کرتے ہیں، احترام کرتے ہیں، آپ کی اپنی ایک رسپیکٹ ہے، آپ کی اپنی ایک ویلیو ہے، تو یقین کیجئے گا آپ کسی عزت دار کو دیکھ کے اٹھیں گے بھی، سلام بھی کریں گے اور پہل کریں گے، آپ اپنی انا کو ماریں گے، آگے بڑھیں گے۔ آپ کہیں گے ہوں گا میں ٹرینر جو بھی ہوں، لیکن یہ میرا سینئر ہے۔ تا دیر میں اور چوئی صاحب بیٹھ کے کامران صاحب کی تعریف کرتے رہے۔ یہی وجہ تھی کہ جس کو اللہ نے عزت دی ہو اس کو آپ کو بھی عزت دینی چاہیے۔ بہت بہت شکریہ آپ کا۔ تھینک یو شاہ جی، آپ نے زبردست طریقے سے میرے دوستوں کو، بلکہ میرے دوست کیا ہیں، یہ تو ہم دونوں کے دوست ہیں، ہمارے جو پیجز ہیں، میرا پیج ہو گیا، آپ کا پیج ہو گیا، تو جو چیزیں آپ نے بتائی ہیں اس میں ذرا بھی کوئی شک نہیں ہے کہ اصل عزت یہی ہوتی ہے کہ آپ لوگوں کے دلوں میں کتنا بستے ہو۔ دوستو بہت دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ جب بھی میں اور قاسم علی شاہ کہیں بیٹھتے ہیں کافی پہ، تو یقین جانے کہ کافی پینا مشکل ہو جاتا ہے، کیونکہ اتنے لوگ ہمیں آبزرو کر کے وہ اسٹیپ ان کر دیتے ہیں کہ، اور وہ ہمیں کسی نہ کسی طریقے سے اگر وہ جان رہے ہوتے ہیں تو وہ سوشل میڈیا ہوتا ہے، وہ ہماری ویڈیوز یا ہمارے کانٹینٹ سے ہی انسپائر ہوتے ہیں، اور اس وقت جو ایک ہمبلنس آتی ہے آپ کے دل میں کہ یار میں تو کچھ بھی نہیں تھا، اور اللہ تعالیٰ نے اتنی عزت دی ہے کہ یہ بندہ پتہ نہیں کون تھا، کہاں سے تھا، میں اس کو جانتا بھی نہیں ہوں، لیکن وہ ہمارے پاس آیا ہے۔ یہ جگہ جگہ پہ ہو رہا ہوتا ہے، کبھی ایئرپورٹس پہ ہوتا ہے، ہوٹلز میں ہو رہا ہوتا ہے، جہاز میں ہو رہا ہوتا ہے۔ تو اصل کامیابی یہی ہوتی ہے کہ آپ لوگوں کے دلوں میں کتنا بستے ہو۔ دوستو دعاؤں میں یاد رکھیے گا، قاسم علی شاہ کے ساتھ ہم میری جو سٹنگز ہوں گی نیکسٹ، ان میں ہمیں یہ گو لائیو کا فنکشن کا پتہ چل گیا ہے۔ انشاءاللہ قاسم صاحب اور میں آپ کے سامنے جب بھی آئیں گے اکٹھے تو انشاءاللہ گو لائیو کے ذریعے ہوں گے۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔